बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सऊदी अरेबिया न्यूज़ उर्दू न्यूज़ में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। सब दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं आपको मैं 3 खबरें इंशाल्लाह जो है ना वो शेयर करूँगा सऊदी अरेबिया के लिए। सबसे पहले जो खबर होगी वो मुतअद्दी अमराज और इंसदाद कौमी मरकज़ का नया नाम क्या रखा गया है, और दूसरी हमारी जो खबर है वो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स कब ओपन हो रही हैं। और तीसरे नंबर पे है अकामा अगर आपका एक्सपायर हो गया है तो आप बीवी के विज़िट वीज़े की कैसे तौसीक़ कर सकते हैं, ठीक है। और चौथे जो है मुझसे एक दोस्त ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि डिपोर्ट होने के बाद कितनी मुद्दत तक हम सऊदी अरेबिया दाखिल जो है वो नहीं हो सकते। तो सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें यूट्यूब पे, और उसके अलावा मेरे ये फेसबुक पे जो है वीडियो दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और उसके अलावा जो है इसको लाइक भी करें ताकि मैं आपको नई से नई अपडेट देता रहूँ। और जितने भी आप अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे क्वेश्चन पूछेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से मैं आपको सही तरीका उसका बताऊँगा आपको, और उसे आप मुझे कमेंट कर देना या पर्सनली मैसेज करें। इंशाअल्लाह उसकी मैं वीडियो बाकायदगी से बना के आपको जो है ना सेंड कर दूँगा, उसको आपको काफ़ी ज़्यादा रहनुमाई भी मिलेगी। तो सबसे पहले जो है ना वो ख़बर की तरफ हम चलते हैं। सऊदी काबीना ने मुतअद्दी अमराज से बचाव और इंसदाद के कौमी मरकज़ का नया नाम पब्लिक हेल्थ अथॉरिटी रख दिया है। अब उसे पब्लिक हेल्थ अथॉरिटी का ही दर्जा दिया गया है, ठीक। और दूसरी जो ख़बर है वो माशाल्लाह बहुत खुशी की ख़बर है, और जब मुझे ये पता चला तो मुझसे रहा नहीं गया कि मैं आपसे जो लाजमन शेयर करूं, क्योंकि ये एक तज्ज़िया किया गया है और इससे जो कुछ हमें सऊदी इंफॉर्मेशन भी मिली है उधर से भी मैंने दोस्तों से जो है ना वो कन्फर्म किया है अभी कुछ देर पहले। तो मुझे जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई है, क्योंकि सऊदी अरेबिया में 6 मार्च 2021 को लॉकडाउन जो है ना वो ख़त्म हो रहा है। इंटरनेशनल फ़्लाइट जो है ना मुझसे काफ़ी दोस्त पूछ रहे थे क्या है कि वो खुलने वाली है या नहीं। तो आपसे सबसे ज़्यादा बड़ी खुशी की खबर है कि इंटरनेशनल फ़्लाइट जो है 10 मार्च को इंटरनेशनल फ़्लाइटें ओपन कर दी जाएंगी, ठीक। और इसके अलावा सऊदी अरेबिया की जानब से ये अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि 10 मार्च से जो है वो इंटरनेशनल फ़्लाइटें ओपन होंगी, और ये इसका जो है वो जल्द ही नोटिफिकेशन इंशाल्लाह जो ये आपसे शेयर भी करेंगे जैसे ही हमारे पास पहुंचता है, ठीक है। क्योंकि आपको पता था कि अचानक जो है ना वो 20 मुल्कों पे पाबंदी लगा दी गई थी, और उसका दूसरा तरीक़ाकार भी मैंने आप जैसे एक वीडियो में शेयर किया था कि आप बहरीन के रास्ते से जा सकते हैं। वो लोग जा सकते हैं जिनका वीज़ा कम हो बेज जो है ना उनकी छुट्टी जो है ना वो एक वहाँ पड़ी हो, क्योंकि आपने वहाँ पे पहुँच के 14 दिन का जो है ना वो स्टे भी करना था, क्वारंटाइन होना था आपने वहाँ पे। और उसके मैंने बताया था कि ये 3 टेस्ट होंगे, ये पहले दिन और 5वें दिन और 12वें दिन टेस्ट, ठीक है। उसमें ये था कि उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो एक्सपेंसेस आ रहे थे, वो तकरीबन 4000 से 5000 जो सऊदी रियाल के हिसाब से जो है ना एक्सपेंसेस आ रहे थे, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा एक्सपेंसेस थे। और वो वही लोग जा सकते थे जिनको कारोबारी नुकसान हो रहा था और अपने वीज़े को बचा भी रहे थे। तो दूसरा ये है कि इंशाल्लाह आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिन दोस्तों के जो वीज़े हैं वो एक्सपायर हो रहे हैं, इस 10, 12, 15 या 20 को एक्सपायर हो रहे हैं, तो वो आप अबशर से वहाँ पे जो है ना वो आप वीज़े की छुट्टी को एक्सटेंड करवा लें। 100 रियाल में एक जो है ना माह की छुट्टी एक्सटेंड हो जाती है। तो मेरे दोस्तों से यही है कि आप 1 माह की छुट्टी एक्सटेंड लाजमन करवाएँ, ठीक है। जिनकी ये 10 से 15 मार्च के दरमियान जो है ना वो उनकी छुट्टी एक्सपायर हो रही है। जी सर, और दूसरी ये है कि मैं जो आपको खबर दे रहा हूँ वो है कि इकामा एक्सपायर हो जाए और फैमिली वीज़े में अपनी बीवी के वीज़े की तस्दीक कैसे कर सकते हैं। सऊदी अरब में वाज़ेह है कि सऊदी कवानीन वाज़ेह है जिस पर अमल करना हर तारकीन वतन और गैर मुल्कियों को लाजमी जुज़ है, ठीक है, कि उसको अमल लाजमन हमने करना पड़ता है, ठीक है।
اور دوسرا یہ ہے کہ جو وزٹ ویزا ہوتا ہے وہ اس کا جو ہے نا سب سے زیادہ اہمیت یہ ہوتی ہے کہ اس کی انشورنس، میڈیکل انشورنس لازمی ہو، وہ لازمی ایکسٹینڈ، وہ اس کا اہم جز ہے، ٹھیک ہے. تو جس بندے کا انشورنس ویلڈ ہے اور تو فیملی ویزا، اپنی بیوی کا جو ویزا ہے وہ اس کو بندہ جو ہے نا وہ بغیر اقامہ آپ کا ایکسپائر بھی ہو تو وہ ایکسٹینڈ اس کی توسیع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں اس کا کوئی پرابلم نہیں ہے. دوسرا بات یہ ہے کہ اقامہ ہے آپ کا، اس کو رینیو کروائیں، افسر سے اس کو رینیو کروائیں لازمی، وہ آپ کے لیے، کیونکہ آپ اپنی ہی بیوی کے اسپانسر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اسی وجہ سے جو لازماً آپ کا جو ہے نا وہ ضروری ایک اہم چیز ہے، اس کو رینیو آپ کا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ میں ایک دوست نے مجھ سے کویشچن کیا تھا کہ اگر جو ہے نا وہ ڈیپورٹ ہونے کے بعد کتنی مدت تک جو ہے نا وہ میں سعودی عربیہ جو ہے نا وہ دوبارہ انٹر نہیں ہو سکتا. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ہے نا سعودی جوازات جو پاسپورٹ جوازات محکمہ ہے، آپ ان کو جو ہے نا ایک ای میل کریں، ٹھیک ہے. ای میل میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ای میل آپ نوٹ بھی کر لیں، لکھ لیں یا سیو کر لیں. ای میل جو ہے وہ 992@GDP، ٹھیک ہے، GDP. سوری مجھے تھوڑا ڈراپ کر روکنی پڑی تھی، اس لیے جو ہے نا وہ آپ کو محسوس تو ہوگا کہ ویڈیو جو ہے نا بند ہوئی تھی، اس لیے میں نے تھوڑا سا جو ہے نا وہ مجھے کال آ گئی تھی، میں کال سننے لگ گیا تھا. اچھا ایسا ہے کہ سر یہ دوبارہ آپ کو بول رہا ہوں 992@GDP.gov.SC. میں ریپیٹ کر رہا ہوں 992@G فار گولڈن، D فار ڈیلٹا، ٹھیک ہے، اور P فار پاکستان GDP.gov.SA. اس پہ آپ نے تفصیل کے ساتھ جو ہے نا وہ آپ نے لکھنا ہے، آپ نے مینشن کر کے آپ ان کو میل کر دیں، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ جو ہے نا وہ جوازات سے جو ہے نا وہ آپ کو ای میل کے ذریعے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ پہ کتنی دیر کا جو ہے نا وہ بین ہے اور آپ کتنی دیر کی پابندی ہے اور کتنی دیر کے بعد آپ جو ہے نا واپس آ سکتے ہیں سعودی عربیہ. تو پھر میں آپ کو جو ماشاءاللہ یہ خوشخبری سنا رہا ہوں کہ امید ہے کہ 10 مارچ کو انٹرنیشنل فلائٹیں اوپن ہو جائیں گی انشاءاللہ. اگر دوسری بات یہ ہے کہ اگر 10 مارچ کو یہ اوپن نہیں ہوتی تو یہ فلائٹیں 31 مارچ کے بعد پھر اوپن ہوں گی، ٹھیک ہے. ابھی جنہوں نے حتمی اعلان نہیں کیا، حتمی اعلان جیسے ہی ہمارے پاس جو ہے نا وہ اس کا نوٹیفیکیشن آئے گا تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے، ٹھیک. اور دوبارہ میری آپ سے التماس ہے کہ میرے پیج کو آپ فالو بھی کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور میرے یوٹیوب چینل کو بھی آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے، تو لازم کرنا ہے. یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے، کیونکہ جیسے ہی آپ مجھ سے جو بھی کویشچن پوچھیں گے انشاءاللہ میں ویڈیو کے ذریعے آپ کو بھیجوں گا تو میری بھی حوصلہ افزائی ہوگی، اور اس کے علاوہ جو ہے نا وہ مجھے بھی جو ہے نا وہ اندر سے ذوق اور شوق کے ساتھ میں بھی ویڈیو بناؤں گا، اور آپ کو آپ کے سوالات کے جواب بھی ملیں گے. اور انشاءاللہ اگر کسی کی کوئی کمپلین بھی ہوئی تو انشاءاللہ وہ بھی سولو کریں گے. کوئی بھی مسئلہ ہو، ٹکٹ کے بارے میں ہو، جیسا بھی ہو، انشاءاللہ آپ جو ہے نا وہ مجھے پرسنلی میسیج کریں، یا اس کے علاوہ مجھے واٹس ایپ بھی آپ کر سکتے ہیں، میں مینشن کر دوں گا اپنا واٹس ایپ نمبر. اور اس کے علاوہ آپ مجھے جو ہے پیج پہ ان باکس میسیج کریں، انشاءاللہ آپ کی جواب اسی وقت آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے سر. دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.